आपको बताएं कि डिफेंस फेज 7 हादसे के केस में अहम पेशरफ्त सामने आई है। पुलिस ने 6 अफराद की हलाकत के मुकदमे में दफ़ा 302 लगा दी है। पुलिस ज़राए के मुताबिक वाक़े की तफ्तीश DSP काहना को दे दी गई है, जबकि मुलजिम अफनान मुकदमा दर्ज होने के बाद जेल जा चुका है। दूसरी जानिब पुलिस का कहना है कि कम उम्र ड्राइवर अफनान की हादसे से कबल जाँ बहक अफराद के साथ झड़प हुई थी। अफनान गाड़ी में बैठी खवातीन का काफ़ी देर तक पीछा करता रहा। वाई ब्लॉक नाला पर ड्राइवर हुसनैन ने गाड़ी रोककर अफनान को डांटा। इस दौरान मुलजिम अफनान धमकियां और गालियां भी देता रहा। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने IG पंजाब को मुकदमे में दहशत गर्दी की दिफात लगाने की हिदायत कर दी है। उधर इंचार्ज सब इंस्पेक्टर मुर्तज़ा और तफ्तीशी ऑफिसर उमर दोनों को क्लोज लाइन कर दिया गया है। इसी पर मज़ीद तफसीलात जानते हैं, शाहिद रिजवी ने हमें ज्वाइन किया है। शाहिद, बताइएगा कि इस वाक़े में होने वाले नए इंकशाफात के बाद अब ऊँट किस करवट बैठेगा? जी बिल्कुल, ये डिफेंस में 6 अफराद की जो है हलाकत का मामला है। इस हवाले से आप जो है वज़ीर आला पंजाब की जानिब से इस वाक़े का नोटिस लिया गया था। इस मुकदमा में जो है आप दहशतगर्दी की दफ़ा भी आज़ाद कर दी गई है और 302 जो कत्ल है वो भी आज़ाद कर दी गई है। आप जो है इस मुकदमे की तफ्तीश जो है या केस ट्रायल जो है वो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में जो ट्रायल किया जाएगा, जबकि 302 कत्ल की दफ़ा जो है वो भी आज़ाद कर दी गई है। इसमें ये इंकशाफात अहम आए थे कि जो ये मुलज़िम है बच्चा अफनान, इसने जो है इनकी जो ये मुतासरा फैमिली थी जिसमें 6 अफराद की जो है जान चलेगी, इनकी गाड़ी का जो है ताक़ुब किया था, इनको धमकियां भी दी थी और इनको ये भी कहा था कि मैं आपको देखता हूं कि डिफेंस में कैसे गाड़ी चलाते हैं। तो जो सरबराह था इस ख़ानदान का हसनैन, उसने जो है वाई ब्लॉक नाले के करीब रोक कर इसको नौजवान ये जो बच्चा है इसको डांट डपट भी की, इसकी सर्जिश भी की, लेकिन ये बहुत ज़्यादा उनके साथ जो है इस पे उनका कहना है कि इसने उनके साथ तल्ख़ कलामी भी की और उसके बाद जो है इसने धमकियां भी दी उनको। अब जो है इस कत्ल और जो है इंसदाद दहशतगर्दी की दफ़ा इस मुकदमे में आज़ाद कर दी गई है। चूँकि अफनान मुलजिम जो है वो पहले से ही जेल में है और जो इस मुकदमे की तफ्तीश जो है अब वो DSP काहना इन्वेस्टिगेशन है उनके सुपुर्द की गई है, वो इस तफ्तीश को लेकर आगे चलेंगे। और जो नाकस तफ्तीश करने पर जो है DIG इन्वेस्टिगेशन इमरान कश्मीर हैं, उन्होंने जो है इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन था मुर्तज़ा और जो तफ्तीशी अफसर उमर था, उन दोनों को क्लोज़ कर दिया है। अब उनसे तफ्तीश वापस ले ली गई है, चूँकि मुर्तज़ा सब इंस्पेक्टर था और अब इसमें इंसदाद दहशतगर्दी की जो है दफ़ा जुर्म आज़ाद किया गया है। जो इंस्पेक्टर रैंक का अफसर है वो इस अब इंसदाद दहशतगर्दी के मुकदमे की तफ्तीश करेगा। चूँकि DSP काहना के पास अब ये तफ्तीश चली गई है, वो अब इसको केस की तफ्तीश को लेकर आगे चलेंगे जैसे जैसे वक्त गुजरेगा और इसके तमाम तर इस मुकदमे के हक़ाइक़ सामने आते जाएंगे। जी ठीक है, शायद आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। माहिर कानून हाफिज़ एहसान अहमद एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हैं, आप उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। सर शुक्रिया आपके वक्त के लिए। बताइएगा, ये आप सारा केस फॉलो कर रहे होंगे, लेकिन अफनान की उम्र जो है वो तकरीबन 16 साल से कम है, 8वीं क्लास के तालिब इल्म है, 13-14 साल का है। तो जुवेनाइल जो लॉ है पाकिस्तान का कि कम उम्र जो नाबालिग बच्चे हैं उनको रखा जाएगा एक अलग सेल में, लेकिन अब दहशतगर्दी की दफ़ात भी शामिल की जा रही है। कानूनी एतबार से समझाइएगा कि ये लागू हो सकती है और अगर हो सकती है तो क्या हो सकता है इसमें? देखिए, 2 चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है इस केस के अंदर। एक इम्पॉर्टेंट ये है कि सारे जो इंसिडेंट था इसको एक एक्सीडेंट देने की कोशिश की गई और आपने देखा कि उसके अंदर 322 जो है उसको लगाया गया उसके वक़्त, और वो होता ये है कि कत्ल भी सबब है जिसको आप सिर्फ दियत दे के आप छूट जाते हैं। लेकिन जब इन्वेस्टिगेशन आई और उस इन्वेस्टिगेशन के अंदर सेक्शन 302 जो है वो ऐड कर दिया गया है, उसका मतलब ये है कि आपकी इंटेंशन थी मर्डर करने की और उसकी जो सज़ा है वो डेथ भी है और लाइफ इम्प्रिजनमेंट दोनों इस चीज़ के अंदर मौजूद है। अब ये है कि चूंकि एक और इसके अंदर चीज़ आई है कि चूंकि हमारा लॉ ये कहता है कि जो 18 साल से कम उम्र का बच्चा है उसको आप जुवेनाइल ट्रीट किया जाएगा और उसकी डिटर्मिनेशन जो है वो सेक्शन 8 जो हमारा जुवेनाइल एक्ट है उसके नीचे की जाएगी। और अगर उस चीज़ के अंदर आ जाता है तो उसका फिर जो ट्रायल है उसका एक सेपरेट प्रोसेस है। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँ कि चाहे आप जुवेनाइल है या आपकी 18 साल से कम एज है या 18 साल से ऊपर एज है, आपके ऊपर एज ए मुलजिम जो है वो 302 भी लग सकता है और आपके ऊपर एंटी टेररिज्म लॉज की सेक्शंस भी लग सकते हैं जो सेक्शन 7 इस चीज़ सारी को एड्रेस करता है। तो लीगली और कॉन्स्टिट्यूशनली कोई बार नहीं है कि जुवेनाइलिज्म लॉ के अंदर या 302 के अंदर जो है वो मुलजिम नामजद नहीं कर सकते। हाँ, एक चीज़ उसके अंदर है वो ये है कि जुवेनाइल जस्टिस एक्ट 2018 का जो आया है
اس کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ اس طرح کے جتنے بھی کرائم ہوں گے، چاہے اس کے اندر ہینیس اوفینسز ہیں، تو وہ ریگولر جو ٹیررزم کورٹس ہیں اس کی بجائے جو ہے وہ چلیں گے جوینائل جسٹس سسٹم کے نیچے جو کورٹس ہیں وہ اس کو چلائیں گی، اور اس کے اندر اسی طرح کا پروسیس اڈاپٹ کیا جائے گا. پولیس اپنا چلان لے کے آئے گی، وٹنسز کی سٹیٹمنٹ ریکارڈ ہوں گی، کراس ایگزامینیشن کیا جائے گا، ملزم کی سٹیٹمنٹ جو فائنلی ریکارڈ ہوگی، پھر دونوں سائڈز کو بات سن کے تو جج جو ہے وہ ایک فیصلہ کر دے گا، اور فیصلہ جو ہے وہ دونوں صورتوں کے اندر آ سکتا ہے، یا کیپٹل پنشمنٹ کی طرف بھی آ سکتا ہے اور دوسرا لائف امپریزنمنٹ کی طرف بھی آ سکتا ہے. تو لیگلی اور کانسٹیٹیوشنلی کوئی بار نہیں ہے کہ جوینائل جو ہے اس کو آپ اینٹی ٹیررزم لا کے اندر یا سیکشن 200 پی پی سی جو ہے اس کے نیچے آپ ملزم نہیں بنا سکتے. ٹھیک ہے، یہ بھی بتائے گا کہ یہ جب پولیس کی تفتیش سامنے آئی اس میں یہ بھی بتایا گیا کہ اس سے پہلے جھگڑا ہوا حادثے سے پہلے، اور جو ملزم ہے وہ خواتین کو ہراساں بھی کرتا رہا ہے. تو لا جو ہے وہ اس میں کیا کہتا ہے؟ اگر آپ ہراس کرتے ہیں کسی کو تو اس سلسلے میں بھی کچھ دفعات لگ سکتی ہیں آپ پر؟ کہ اگر تو آپ کی ریش نیگلیجنس ڈرائیو ہو تو اس کے اندر آپ کی انٹینشن ٹو کل جو ہے یا انٹینشن ٹو انجری نہیں ہوتی، اور اسی لیے قانون کے اندر پی پی سی کے اندر اس کی سزا جو ہے وہ کم ہے، اور 320 کو ویسے بھی اویلیبل ہے، اور 322 کے اندر بھی آپ دیت کر جاتے ہیں، چونکہ بنیادی طور پہ جو امپورٹنٹ کرمنل لا کے اندر ہے وہ آپ کا مینزریا اور ایکٹریسی ہے. مینزریا کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا دماغ بھی وہ کام چاہے، اور اس دماغ کا جو کام انٹینشنلی آپ چاہے اس کو آپ اپنے ایکشنز کے اوپر سے ایکٹریسی پر عمل کریں. اب یہ جو چیزیں آئی ہیں جس کی ساری ایک آئی ہے کہ کس طرح یہ آئے اور کس طرح ان کے آپس میں سکفل ہوئی، پھر کال ہوئی، پھر ہیرس ہوا، پھر اس کے بعد یہ ہے کہ اس نے چیز کیا، اور چیز کرنے کے بعد اس نے ہٹ کیا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس ایکٹریسیا کے پیچھے جو ہے وہ ان ایڈوانٹیڈ نہیں ہے یا ان انٹینشنل نہیں ہے، اس کے پیچھے انٹینشنل ہے، اور اسی انٹینشنل کی وجہ سے 322 جو پی پی سی ہے اس کی بجائے 302 پی پی سی جو وہ لگی ہے. اور یہ ساری چیزیں جو اب سپلیمنٹ کریں گے، اگر اس علاقے کے اندر سی سی ٹی وی فوٹیج ہے یا جو وٹنس اسٹیٹمنٹ لے کے آئیں گے اور اس چیز کو پروو کریں گے کہ یہ واقعی انٹینشنلی ایکٹ تھا، اور یہ ساری چیزیں جو ہے صرف ایک دفعہ آ کے گاڑی ہٹ نہیں ہوئی بلکہ اس کے پیچھے جو ایک سیریس آف ایکٹس تھا جس نے الٹیمیٹلی پھر اس نے جان بوجھ کے گاڑی ہٹ کی، تو 302 کا جو ہے وہ کیس بنے گا. اور میرا خیال یہ ہے کہ جس طرح یہ ساری چیزیں اب سامنے آئی ہیں اس کے اندر جو ہے اس کو جلدی انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے، ساری چیزیں جو ہے اس کے بعد اس کا چلان جلدی آنا چاہیے، اور اس چیز کو جلدی ٹرائی کرنا چاہیے، تاکہ اگر اس کے اندر یہ چیزیں ثابت ہوتی ہیں تو ایک ایگزمپلری چیز سامنے آئے کہ اس طرح ممکن نہیں ہے کہ ایک فیملی جائے اور ایک لڑکا جو ہے وہ گاڑی چلائے جس کی عمر بھی کم ہے، اور وہ آ کے پہلے ان کے ساتھ لڑے اور پھر ہٹ کرے اور 6 قیمتی جانیں ضائع ہو جائیں. تو اس کا اس طرح کا ٹرائل ہونا چاہیے کہ دوسروں کے لیے بھی ایگزامپلس بنے کہ اگر اس طرح کا کوئی آئندہ حرکت ہوگی تو قانون حرکت کے اندر آئے گا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو ڈی آئی جی انویسٹیگیشن نے بڑا اچھا سٹیپ لیا ہے کہ جو پہلے انویسٹیگیشن آئی اس کے اندر جو تھا وہ ایکشن ہی کچھ اور تھا، اور جب نئی انویسٹیگیشن سامنے آئی تو آپ نے دیکھا ہے کہ وہ جو اوفینس ہے اس کی نیچر ہی بدل گئی ہے، اور اس نیچر بدلنے سے جو ہے وہ آپ دیکھیں کہاں 322 اور کہاں 302، زمین آسمان کا اس سارے ایکشن کے اندر فرق ہے. لیکن ڈی آئی جی کو اور یہ چاہیے کہ اس کی جلدی انویسٹیگیشن کرے، اور جس پولیس آفیسر نے کیا ہے اس کو لائن کلوز کرنے کی بجائے اس کے خلاف ڈسپلنری پروسیڈنگ کر کے اس کو سروس سے ڈسمس کیا جائے کہ ایک ایسا انٹینشنلی ایکٹ جو ہے جس سے 6 بندوں کی جان ضائع ہو گئی ہے اس کو اس نے 2-2.5 دن جو ہے وہ 3 دن سے وہ اس لگا لے کے رکھا ہوا ہے کہ یہ ایکسیڈنٹ ہے. یہ بہت بڑی اس کی نیگلیجنس اور اس کی میکسیمم پنشمنٹ اس کو دینی چاہیے. ٹھیک ہے، پاکستان کا قانون ناظرین جوینائل لا یہ بتاتا ہے کہ اگر 18 سال سے کم عمر کوئی ملزم ہے اس کی جو دہشت گردی کی عدالت ہے وہاں پر پیشی نہیں کی جائے گی. البتہ اگر انٹینشن دیکھی جائے گی اور جو سیریز آف ایکٹ ہے جو اس واقعے میں بھی رپورٹ ہوتی چلی آ رہی ہے اس کو دیکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا جائے گا، اور نابالغ بچوں پر بھی 302 اور دہشت گردی کی دفعات شامل ہو سکتی ہیں. البتہ ہمارے جو نمائندے شاہد رضوی ہمیں اپڈیٹ کرتے کہ کس طرح سے یہ سارا واقعہ رپورٹ ہوا ہے، اور اب تفتیش ڈی ایس پی کاہنہ کو سپرد کر دی گئی ہے. موجود تھے ماہر قانون حافظ احسان احمد ایڈوکیٹ سپریم کورٹ. شکریہ آپ کا. جبکہ شاہد رضوی بھی اپڈیٹ کرتے آپ کا بھی شکریہ.